आमीना के लाल मोहम्मद अरबी तशरीफ फरमाए। एक शख्स मेरे नबी की बारगाह में हाजिर आया, अर्ज करने लगा आका मुझे कलमा पढ़ा दो, आका मैं गुनाहों से तौबा करना चाहता हूँ, क्या मौला मेरे गुनाहों को माफ कर देगा? मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह तेरे सारे गुनाहों को माफ कर देगा। अर्ज करने लगा आका मेरे बहुत बड़े बड़े गुनाह हैं, क्या उन्हें भी माफ कर देगा? मेरे नबी ने फरमाया बता तो तेरे कौन से गुनाह? अर्ज करने लगा आका बताते हुए भी शर्म आती है, ए आका बताने को दिल नहीं चाहता, इतने बड़े बड़े खतरनाक मैंने गुनाह किए रखे। मेरे नबी ने फरमाया बता तो तूने कौन से गुनाह किए हैं, अगर तू तौबा करेगा तो मौला माफ कर देगा। तवज्जो से सुनना, जरा ईमान ताजा हो जाएगा, जरा तवज्जो से सुनना। और मैं तकरीर मुझे जितनी देर करना था हो गया, लेकिन थोड़ी देर जरा और सुन लो मोहब्बत से, अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। नबी ने फरमाया बता तेरा कौन सा गुनाह है, बता तो तेरी कौन सी खता है। अर्ज करने लगा कहा ये जमाने जाहिलियत का है, तवज्जो करना, ये जमाने जाहिलियत की बात है। आका जब दुनिया में आप तशरीफ ना लाए थे, ये उस वक्त की बात है। अर्ज करता आका मैं दुनिया में एक बहुत बड़ा गुनाह करता था, जो मेरा गुनाह ऐसा कि बताते भी शर्म आती है। नबी ने फरमाया बता तो तेरा कौन सा गुनाह? अर्ज करने लगा आका जमाने जाहिलियत में एक रिवाज था कि किसी के घर में अगर लड़की पैदा होती तो वो अपनी लड़की को जिंदा दफन कर दिया करता था। क्या करता था? जिंदा दफन। ये था जमाने जाहिलियत में, किसी के घर में लड़की पैदा होती तो क्या होता था, उस लड़की को जिंदा दफन कर देते। अर्ज करने लगे आका मेरा काम ये था कि कुछ बाप ऐसे थे कि अपनी बेटियों को जिंदा दफन नहीं कर पाते थे, उनके हाथ कांपने लगते थे अपनी बेटी को जिंदा दफन करने की वजह से। आका मेरा ये काम था कि मैं पैसा लेके जो बाप अपनी बेटी को दफन नहीं कर पाते थे उनकी बेटियों को मैं दफन करता था जिंदा। और आका मैंने 100 बेटियां लोगों की दफन की है। कितनी? तवज्जो सुने, कितनी बेटियां दफन की हैं? आका मैंने 100 बेटियां लोगों की जिंदा दफन की हैं। जब कोई बाप के हाथ कांपते थे, कदम लड़खड़ाते थे अपनी बेटी को दफन करने से, तो आका मैं उसके बाप से पैसा लेके फिर उसकी कब्र खोद के जिंदा दफन करता था। लेकिन आका एक वाक़ये ने मेरी रूह को झंझोड़ दिया, मेरे ज़मीर को झंझोड़ दिया। नबी फरमाते कौन से ने? अर्ज की आका एक ताजिर था, अपनी बीवी को हमल से छोड़ के माले तिजारत लेके तिजारत की गरज से दूसरे मुल्क गया। तिजारत करने के बाद 5 साल के बाद वो आका घर आया। जब 5 साल के बाद वो घर आया तो उसने क्या देखा कि उसके आंगन में एक छोटी सी बच्ची खेल रही है, छोटी सी बच्ची मुस्कुरा रही है। अपनी बीवी से बोला ए मेरी बीवी ये तो बता ये किस पड़ोसी की बच्ची है, क्या ये किसकी बच्ची है जो अपने आंगन में मुस्कुरा रही है, जो अपने आंगन में खेल रही है? बीबी ने बताया ये बच्ची किसी पड़ोसी की नहीं है, ये किसी और की नहीं, तेरी बच्ची है। कहा मेरी कहां से आई? कहा जब तू तिजारत पे गया था तो मुझे उम्मीद से छोड़ के गया था, तेरे पीछे जो मैंने बच्चे को जन्म दिया वो यही लड़की है। आज ये 5 साल की हो चुकी है, ये रोजाना पूछती है माँ मेरा बाप कब आएगा, रोजाना सोने से पहले पूछती थी माँ मेरा बाप कब आएगा। मैं रोजाना तसल्ली देती थी कि कल आएगा। जब दिन निकलता सुबह में पूछती, मैं कहती थी शाम को आएगा। एक एक दिन करके इस बेटी ने तेरे इंतजार में गुजारा है। इस बेटी को अपने गले लगा ले, इस बेटी को अपने बाप होने का एक बार प्यार तो दे दे। अल्लाह अल्लाह जरा गौर करना, ये जालिम था, इसने अपने दिल में सोचा हाय मैं बाहर क्या चला गया, मेरे घर में बेटी इतनी बड़ी हो गई, अरे मैं घर में होता तो इसे पैदा होते ही जिंदा दफन कर देता, अगर मैं घर में होता तो इसे जिंदा दरगोर कर देता, अरे ये तो बहुत बड़ी हो गई। अल्लाह अल्लाह, माँ ने कहा बेटी यही तेरा बाप है। बेटी भाग के गले से लग गई, गले से लग गई। लेकिन इतना बड़ा जालिम था ये। नबी की बारगाह में अर्ज कर रहा आका मैंने अपनी बेटी को छुड़ाया, और छुड़ाने के बाद वो जो नबी की बारगाह में तौबा के लिए बैठा था ना, जो स्पेशल लड़कियों को दफन करता था,
عرض کی آقا وہ اس لڑکی کا باپ میرے پاس آیا اور آ کے بولا بتا کتنا پیسہ لگا، میری بیٹی 5 سال کی ہو گئی، میرے ہاتھ جواب دے گئے، اسے دفن کرنے کے لیے میرا دل تیار نہیں ہے، دل کانپ رہا، 5 سال کی بڑا پیار کر رہی ہے مجھ سے، تو بتا اسے دفن کرنے کا کیا لے گا؟ میں نے بتایا، وہ راضی ہو گیا۔ میں نے کہا میں فلاں جنگل میں اس کی قبر کھود کے تیار کرتا ہوں، تو اپنی بیٹی کو لے کے آ۔ لوگوں ذرا غور کرنا، ذرا غور کرنا۔ آقا میں قبر کھود کے تیار کھڑا تھا، وہ اپنی بیٹی کو ایک دعوت کے بہانے سے لے کے آیا، ماں نے تیار کر کے بھیج دیا، بیٹی اس کی اپنے بازوؤں سے اس کی گردن کو چپٹے پڑی تھی۔ جب جنگل میں میرے پاس بیٹی کو لے کے آیا، بیٹی کی نگاہ میرے اوپر پڑی تو چیخ نکل گئی، بابا مجھے کہاں لے آیا؟ یہ تو وہ درندہ ظالم ہے جو لوگوں کی بیٹیوں کو پیسہ لے کے زندہ قبر میں دفن کرتا ہے۔ اے باپ مجھے اس کے پاس نہ لے کے چل، باپ مجھے اس کے سامنے جانے سے ڈر لگتا ہے۔ اتنا کہنا تھا، باپ نے دونوں بازو پکڑ کے اپنی بیٹی کو زمین پہ پٹخ دیا اور کہا میں اسی کے حوالے کرنے تو تجھے آیا ہوں، تو اتنی بڑی ہو گئی، میرے ہاتھ جواب دے گئے، تجھے دفن نہ کر پائے مگر تجھے زندہ دفن یہ کرے گا۔ یہ لوگوں ذرا غور کرنا، نبی کی بارگاہ میں عرض کر رہا، آقا میں نے اس بچی کے بال پکڑے اور بال پکڑنے کے بعد اس بچی کو میں کھچیڑ کے لایا، آقا میں قبر تک کھچیڑ لایا، قبر تک کھچیڑنے کے بعد میں نے جھٹکا دے کے بچی کو قبر میں ڈھکیل دیا۔ بچی جیسے ہی قبر میں گری، گرتے ہی کھڑی ہو گئی، میرے باپ مجھے نکال لے۔ آقا میرے ہاتھ میں کدال تھی جس سے میں قبر کھودتا تھا، آقا میں نے دونوں ہاتھوں سے کدال اٹھائی، بچی کے سر میں ماری۔ اللہ اللہ، کہا دفن کرنے سے پہلے میں بچی کے سر میں کدال مارتا تھا، جب بچیاں بے ہوش ہو کے قبر میں گر جاتی تو مٹی سے پاٹ دیا کرتا تھا۔ جب میں نے کدال ماری اس بچی کے، میری کدال کی تاب نہ لا سکی، قبر میں گری، مگر بے ہوش ہونے سے پہلے بھی جملہ بولی، مولا وہ تیرے رحمت والا نبی کب آئے گا جو ہم بچیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچائے گا؟ مولا وہ تیرا رحمت والا نبی کب آئے گا جو یہ اتیاچار بیٹیوں پہ ہونے سے بچائے گا؟ اتنا اس بچی کی زبان سے نکلنا تھا، اس کے جملے نے مجھے جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ کون ایسا نبی ہے کہ جس کو یہ بچی یاد کر رہی ہے قبر میں جانے سے پہلے؟ میں نے وہ آخری بچی تھی، 100ویں بچی تھی، اس کے بعد میں نے آقا کسی کو دفن نہ کیا، مگر میں آپ کی تلاش میں نکل پڑا کہ مجھے اس نبی کی تلاش ہے، اسی سے ملاقات کرنا ہے اور اسی کے ہاتھ پہ ہاتھ دے کے مجھے توبہ کر کے کلمہ پڑھنا ہے۔ آقا میں آپ کے تلاش کرتے کرتے مکہ کی گلیوں کو چھان مارا، آقا میں نے مکہ کے جنگلوں کو چھان مارا، آقا میں نے مکہ شہر کو چھان مارا، آقا آپ کی کہیں خبر نہ ملی۔ میں نے کسی سے پوچھا، اے لوگوں کیا رحمت والا نبی ابھی نہیں آیا ہے کیا؟ اے لوگوں رحمت والے نبی کا پتہ دے دو، تو کسی نے کہا رحمت والا نبی آ گیا ہے، مگر رحمت والا نبی ہجرت کر کے مدینہ چلا گیا۔ اگر ملاقات کرنا رحمت والے نبی سے تو مدینہ چلا جا۔ آقا میں آپ کا پتہ پوچھتے پوچھتے اب مدینہ شریف آیا، اور مدینہ شریف میں بھی مسجد نبوی شریف آ گیا۔ ہائے ہائے، یہاں آقا میں آیا ہوں۔ بس 1 منٹ اور ذرا توجہ کرنا، بہت لمبی تقریر ہو گئی، آپ نے بڑا اچھا سنا، اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آقا اب میں آپ کے قدموں میں آ گیا، میری توبہ کرا کے مجھے کلمہ پڑھا دو۔ میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، میرے نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے،
پھر بھی میرے نبی نے فرمایا تو سچے دل سے توبہ کر لے.